अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल MS उर्दू लिटरेचर। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। व्यूअर्स, पिछले वीडियो में हमने बात की थी मस्जिद कुर्तुबा की, उसके पहले 2 बंद के अशार की तशरीह हमने की थी आज, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, और आज हम उससे अगले 2 बंद करेंगे। तो चलिए अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं। अब हम तीसरे बंद की तरफ आते हैं। तीसरे बंद का पहला शेर देखें। ए हरम कुर्तुबा इश्क से तेरा वजूद, इश्क सरापे दवाम जिसमें नहीं रफ्तो बूद। तशरीह की देखें। शायर इस शेर में मस्जिद कुर्तुबा से मुखातिब हैं। कहते हैं कि ए मस्जिद कुर्तुबा, ये इश्क हकीकी का जज्बा ही था जिसके सबब तेरी तामीर मुमकिन हुई। इश्क तो वो जज्बा है जो हमेशा कायम और दायम रहता है, फना उसकी तकदीर में नहीं है। यही वजह है कि सदियों के नामसाद हालातों आफात के बावजूद तेरा वजूद अभी तक बरकरार है। व्यूअर्स, पहले 2 बंद इकबाल ने तमहीद और पस मंज़र के तौर पर बांधे हैं, लेकिन अपने इस बंद में वो मौजू की जानिब आते हैं, मस्जिद कुर्तुबा को मुखातिब करते हैं। लेकिन हाँ, एक बात में इनको कमाल हासिल है कि इन्होंने नुक्ता नज़र में पहले 2 बंद को और तीसरे बंद में और इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता आगे तसलसल को बड़ी कामयाबी के साथ कायम रखा है। तो इसमें मस्जिद कुर्तुबा से मुखातिब होते हैं और वो ये कहते हैं, अपने उन बंदों से मुखातिब हैं जिन्होंने इश्क की बदौलत इसकी तामीर को मुमकिन किया है। तो इकबाल ये कहते हैं कि ए मस्जिद कुर्तुबा, ये जो तेरी तामीर मुमकिन हुई है, ये लोगों ने इश्क की बदौलत ही किया है। अगर उनमें इश्क मौजूद ना होता, अल्लाह से इश्क अगर वो ना करते, तो वो इसकी तामीर कभी मुकम्मल ना कर पाते। और यही वजह है कि मुसलमान जब ज़वाल पजीर हो गए, जब वहाँ पे ईसाई हुकूमत करने लगी, इसके बावजूद उसका वजूद अभी तक बरकरार है। हम मुसलमानों के उस इश्क का अंदाज़ा अभी भी कर सकते हैं। दूसरा शेर इसका देखें। रंग हो या खिश्तो संग, चंग हो या हरफे सौत, मौजिज़े फ़न की है खूने जिगर से नमूद। तशरीह की देखें। इकबाल इस शेर में कहते हैं कि रंग हो या ईंट और पत्थर हो, बाजा हो या हर्फ, अल्फाज और आवाज़ हो, कोई भी हुनर व फ़न हो, सब का कमाल खूने जिगर ही से नुमायाँ होता है। गोया फ़न तामीर और फ़न मौसीकी वगैरह में खुलूसो इश्क हक़ का जज्बा अगर मौजूद है, तो ऐसे फ़न बाज़मत व बुलंद पाया बन जाते हैं और उनमें दिलकशी भी आ जाती है। जी व्यूअर्स, तो इकबाल जैसे पहले शेर में उन्होंने कहा था कि इश्क के जज्बे की बदौलत ही वो इंसान इस मस्जिद की तामीर को मुकम्मल कर पाए थे, इसी तरह से इस शेर में भी वही बात वो कर रहे हैं, लेकिन ज़रा से मुख्तलिफ अंदाज से कर रहे हैं कि अगर गौर करें, इस मस्जिद की तामीर पर गौर करें, इस मस्जिद की ईंटों पर गौर करें, यहाँ पर लगे पत्थरों पर गौर करें, कोई भी हुनर व फ़न है, सबका कमाल खूने जिगर से नुमायाँ है। खूने जिगर कि उन्होंने दिल से कोशिश की है, इस कदर कोशिश की है कि वो जब तक इसको पाए तकमील तक ना पहुंचा पाए तो वो बेचैन रहे। सौज़े जिगर जैसे हम कहते हैं ना, तो वो इसका मतलब यही होता है कि जब तक कोई चीज़ वो पाए तकमील तक नहीं पहुंचती है तो वो इंसान को बेचैन किए रखती है। तो इसी बेचैनी में उन्होंने इसकी तकमील का काम मुकम्मल किया था। तो इकबाल भी ये कहते हैं, तो हम उनके हुनर व फ़न का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसकी मस्जिद पर गौर करें तो पता चलता है कि इश्क हकीकी का जज्बा किस कदर उनके अंदर मौजूद था, तभी वो ऐसे फ़न को तामीर कर पाए हैं और इसमें दिलकशी भी तभी आई है। तीसरा शेर देखें। कतराए खूने जिगर सिल को बना देता है दिल, खूने जिगर से सदाए सोज़ व सुरूर व सुरूद। तशरीह की देखिए। इकबाल इस शेर में कहते हैं कि खूने जिगर का एक कतरा पत्थर को दिल बनाने की ताकत रखता है, यानी इसमें भी दिल की तरह जज्बे और वलवले पैदा हो जाते हैं, और खूने जिगर ही की बदौलत आवाज़ में सोज़ो गुदास, कैफ़ो निशात और नगमगी का सामान होता है। आवाज़ से मुराद शायरी और मौसीकी कोई भी हो, इसमें यह सब कुछ जज्बे इश्क व खुलूस से सरशारी ही की बदौलत पैदा होता है और रूहों में अमल की लगन पैदा होती है। जी व्यूअर्स, तो इकबाल यहाँ पे इश्क के जज्बे को मज़ीद परवान चढ़ा रहे हैं और कहते हैं कि इश्क तो एक ऐसी चीज़ है कि जो पत्थर को भी दिल बनाने की ताकत रखता है, कि खूने जिगर का एक कतरा पत्थर को भी दिल बनाने की ताकत रखता है, और इसमें इसी तरह के उसमें भी एहसासात यानी जज्बे और बलबले पैदा हो जाते हैं। यानी अगर इंसान पत्थरों को तराश कर
ان کو ہیرا بنا سکتا ہے، اور وہ کیسے کر سکتا ہے کہ عشق کی بدولت ہی کر سکتا ہے۔ تو اسی طرح سے اقبال نے شاعری کو، آواز کو، موسیقی کو کہا ہے کہ اس میں جو سوز پیدا ہوتا ہے اور جس میں سرور پیدا ہوتا ہے وہ بھی عشق و خلوص کی وجہ سے ہی ہوتا ہے، کہ اس میں ہمارا عشق شامل ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ شاعری جب لوگ سنتے ہیں تو اسی طرح سے ان کی روحوں میں عمل کی لگن پیدا ہوتی ہے۔ چوتھا شعر دیکھیں، تیری فضا دل فروز، میری نوا سینہ سوز، تجھ سے دلوں کا حضور، مجھ سے دلوں کی کشود۔ تشریح اس کی دیکھیں، شاعر اس شعر میں بھی مسجد قرطبہ سے مخاطب ہوتے ہیں کہ اے مسجد قرطبہ، تیری فضا بڑی دل فروز ہے، اس سے دل منور ہو جاتے ہیں، تیرا ماحول پرکشش اور دل میں عبادت حق تعالیٰ کی تڑپ پیدا کرنے والا ہے، جبکہ میرے اشعار سے سینوں میں حرارت پیدا ہوتی ہے، تیری زیارت دیکھنے والوں کو قربت الہی کا احساس دلاتی ہے، میرا کلام لطافت اور بیداری کا آئینہ دار ہوتا ہے۔ اس سے پچھلے شعر میں بھی علامہ اقبال نے یہی بات کی تھی کہ عشق کے بنا پر کی گئی شاعری انسان کے اندر کام کی لگن پیدا کرتی ہے، عمل کی لگن پیدا کرتی ہے۔ تو اس شعر میں بھی اقبال اسی بات کو آگے لے کر چلتے ہیں کہ یہ جو میرے اشعار ہیں اس سے انسان کے دل میں تڑپ پیدا ہوتی ہے، اور در حقیقت یہی تڑپ اس کو تکمیل تک لے کے جاتی ہے، یعنی انسان کا دل بے چین رہے گا جب تک وہ اپنے کسی مقصد کو حاصل نہیں کر لیتا، تو اس عشق کی بدولت ہی وہ آہستہ آہستہ اپنی تکمیل کی طرف جاتا ہے اور بالآخر اپنا کام مکمل کرتا ہے اور اس سے دلی سکون حاصل ہوتا ہے۔ تو اقبال کہتے ہیں کہ یہ میری شاعری ہے جس سے اس کی دل کی گتھیاں سلجھتی ہیں، اور میرا کلام بیداری کا آئینہ دار ہوتا ہے، یعنی کہ پہلے وہ مصرے میں مسجد قرطبہ سے مخاطب ہے کہ تیری فضا دلکش ہے اور اس سے لوگوں کے دل منور ہو جاتے ہیں، اور تیرا ماحول ہی ایسا ہے کہ انسان میں عبادت کی تڑپ پیدا کر دیتا ہے۔ اور دوسرے مصرے میں وہ اپنی شاعری پر زیادہ زور دے رہے ہیں کہ میری شاعری بھی ایسی ہے، میرے کلام میں اتنی لطافت ہوتی ہے کہ جس سے لوگوں کے دلوں میں قربت الہی کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ پانچواں شعر دیکھیں، عرش معلیٰ سے کم سینہ آدم نہیں، گرچہ کف خاک کی حد ہے سپہر کبود۔ اس کی تشریح دیکھیں، اقبال اس شعر میں مسجد قرطبہ کے فنکارانہ معجزے پر بات کرتے ہیں کہ اس مسجد جیسے فنکارانہ معجزے دیکھنے کے بعد یہ تسلیم کرنا پڑے گا انسان کا سینہ عرش معلیٰ سے کم نہیں ہے، اس کے باوجود کہ وہ اپنے جسم خاکی کی بدولت آسمان تو کیا خلا کو چھونے کی حیثیت بھی نہیں رکھتا، پھر بھی فرشتوں سے برتر قرار دیا گیا ہے، یعنی وہ بظاہر بے حقیقت سا ہے لیکن ایمان کے نور کی بدولت اس کی کیفیت عرش معلیٰ کی سی ہو جاتی ہے۔ عرش معلیٰ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا مطلب لکھا گیا ہے یہاں پر سب سے اونچا آسمان۔ تو اقبال یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انسان کے دل کا مرتبہ کس قدر بلند ہے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اب بنیادی طور پہ انسان کے دل کا مرتبہ بتا رہے ہیں کہ یہ کوئی دل کا مرتبہ عرش معلیٰ سے کم نہیں ہے، یعنی سب سے اونچے آسمان کی سی حیثیت رکھتا ہے، کیونکہ انسان کے دل سے جو آواز نکلتی ہے، جو دعا نکلتی ہے، وہ براہ راست اللہ تک پہنچتی ہے، براہ راست آسمانوں تک پہنچتی ہے، درمیان میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ تو اس سے انسان کا رتبہ پتہ چلتا ہے کہ کتنا بلند ہے۔ دوسرے مصرے میں دیکھیں، کہہ رہے ہیں گرچہ کف خاک کی حد ہے سپہر کبود، سپہر کبود نیلے رنگ کا آسمان، یعنی بظاہر تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ انسان ایک مٹی کا پتلا ہے، اس نے فنا ہونا ہی ہونا ہے، اور جب وہ فنا ہو جائے گا تو اس کی حیثیت کچھ نہیں رہتی، لیکن یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں، اقبال یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس کی حیثیت صرف نیلے رنگ کے آسمان تک نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ فنا ہونے کے بعد یہاں سے غائب ہو جائے گا، بلکہ اس کے عشق کی بنا پر کیے گئے کام اس کو ہمیشہ سے زندہ رکھیں گے۔ اور اللہ کی طرف سے جو انسانوں کے دلوں میں ایمان ہے اور جو ایمان سے مسلمانوں کے دل منور ہیں، تو اقبال یہ کہتے ہیں کہ اسی ایمان کے نور کی بدولت اس کی کیفیت عرش معلیٰ کی سی ہو جاتی ہے۔ چھٹا شعر دیکھیں، پے کرے نوری کو ہے سجدہ میسر تو کیا، اس کو میسر نہیں سوز و گداز سجود۔ تشریح اس کی دیکھیں، شاعر اس میں کہنا چاہتے ہیں کہ فرشتوں کی تخلیق حق تعالیٰ نے نور سے کی ہے، اور انہیں یہ شرف بھی حاصل ہے کہ وہ ہر لمحے معبود حقیقی کی تسبیح و تقدیس پہ لگے رہتے ہیں، لیکن ان کو وہ سوز و گداز اور حضور قلب کے ساتھ کیے ہوئے سجدوں کی دولت میسر نہیں، اس لحاظ سے انسان کا درجہ ان سے برتر ہو جاتا ہے۔ اس سے پچھلے شعر میں بھی اقبال یہی بات کہہ رہے تھے،
इंसान के मर्तबे की बात कर रहे थे कि इंसान का मर्तबा कितना बुलंद है, उसके दिल में ईमान के नूर से उसका मर्तबा कितना बुलंद हो जाता है। इस शेर में भी इकबाल वही बात दोहरा रहे हैं और इंसानों को फरिश्तों पर बरतरी हासिल है ये बता रहे हैं कि अल्लाह ने फरिश्तों को सजदा करने की इजाज़त दी है। बेशक फरिश्ते भी अल्लाह को सजदा करते हैं, हर वक्त अल्लाह की तारीफ़ में मसरूफ़ रहते हैं और तस्बीह व तक़दीस में सारा वक्त लगा रहते हैं। हर लम्हा वो उसकी तारीफ़ में, उसकी इबादत में मसरूफ़ रहते हैं। हालांकि इंसान उतनी इबादत नहीं कर सकता, इसके बावजूद इंसान का रुतबा फ़रिश्तों से ज़्यादा है। वो क्यों? तो इकबाल कहते हैं क्योंकि फ़रिश्तों को वो सोज़ो गुदास और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सजदा करने की दौलत मुयस्सर नहीं, ये सिर्फ इंसान ही को हासिल हुआ है। तो इसलिए कहा गया है कि इंसान का दर्जा फरिश्तों से भी ज़्यादा बुलंद है। 7वां शेर देखिए, काफिर हिंदी हूँ मैं, देख मेरा ज़ौक़ व शौक़, दिल में सलातो दुरूद, लब पे सलातो दुरूद। तशरीह की देखें, इकबाल कहते हैं कि मैं एक हिंदी काफिर हूँ, यानी अहले हक़ के ईमान का हामिल नहीं हूँ, लेकिन ए मस्जिद ज़रा मेरा ज़ौक़ व शौक़ मुलाहिज़ा कर कि यहाँ मेरा दिल भी सलातो दुरूद में मसरूफ़ है और मेरे होंठों पर भी सलातो दुरूद का विर्द जारी है। इकबाल यहाँ मस्जिद कुर्तुबा के साथ लगाव और वो कैफियत और अपने जज्बात बयान कर रहे हैं कि कभी यहाँ पर इकबाल उन हुक्मरानों को याद करते हुए नज़र आ रहे हैं जिनके दौर में मस्जिद कुर्तुबा बनी, और कभी उन मुसलमानों को याद करते हुए नज़र आ रहे हैं या उन लोगों को याद करते हुए नज़र आ रहे हैं जिनके हाथों में मस्जिद कुर्तुबा की तामीर हुई। तो इकबाल कहते हैं कि देखो कि मैं हिंद का रहने वाला हूँ, अपने आप को काफिर कहा है। असल में ऐसा नहीं है, बल्कि इकबाल एक सच्चे पक्के मुसलमान थे, लेकिन उन्होंने कहा है कि मैं तो अरब से भी ताल्लुक़ नहीं रखता, तो मेरा ज़ौक़ व शौक़ देखो कि मेरा दिल भी आज सलातो दरूद में मसरूफ़ है और मेरे होंठों पर भी सलातो दरूद है, यानी हर पल मैं उसी का नाम ले रहा हूँ और ऐसा लग रहा है कि जैसे अल्लाह के मैं बहुत करीब हो गया हूँ। 8वां शेर देखें, शौक़ मेरी लय में है, शौक़ मेरी नय में है, नगमाए अल्लाहू मेरी रगो पै में है। लय मुराद लबो लहजा और नय बांसुरी। तशरीह की देखें, ये शौक़ जो इश्क़ हकीकी से इबारत है, इस अमर का गवाह है कि मेरे लबो लहजे में इश्क़ समाया हुआ है, मेरी बांसुरी में भी इश्क़ व मोहब्बत ही कार फरमा है, गर्ज़ के जिस्म के रेशे रेशे में अल्लाहू का नगमा गूंज रहा है। यानी इकबाल ये कहना चाहते हैं कि मैं सब कुछ जो देख रहा हूँ, जो महसूस कर रहा हूँ, मेरे जो जज्बात हैं और जो मेरे अब शायरी की सूरत में मेरे इन जज्बात जो आपके सामने आ रहे हैं, लोगों के सामने आ रहे हैं, ये सब इसी वजह से है क्योंकि मेरे दिल में इश्क़ हकीकी है, क्योंकि मेरा दिल इश्क़ से इबारत है और मैं जो कह रहा हूँ मेरी हर आवाज़ में भी इश्क़ समाया हुआ है और इश्क़ में ही कह रहा हूँ। इसीलिए इकबाल ने कहा है कि मेरे जिस्म के रेशे रेशे में अल्लाहू का नगमा गूंज रहा है। अब हम चौथे बंद की तरफ आते हैं। चौथे बंद का पहला शेर देखें, तेरा जलालो जमाल मर्दे खुदा की दलील, वो भी जलीलो जमील तू भी जलीलो जमील। तशरीह देखें इसकी, इकबाल इस शेर में मस्जिद कुर्तुबा से कुछ इस तरह मुखातिब है कि ए मस्जिद कुर्तुबा, तेरी शान शौकत और तेरा हुस्न जमाल कुछ इस ज़बरदस्त अंदाज का है कि तुझे देखने वाले को मर्द हक याद आ जाता है, यानी तुझ में भी वही जलालो जमाल है जो माबूद हकीकी के नज़दीक एक पसंदीदा, निडर, बेबाक और सालिक शख्स में पाया जाता है। चुनाचे शान शौकत वाला साहिब हुस्न जमाल होता है और तेरे पैकर में भी यही खसूसियात मौजूद हैं। यानी चौथे बंद में आप देख सकते हैं कि इकबाल की शायरी का रुख थोड़ा सा बदलता हुआ नज़र आ रहा है कि अब इकबाल उन इंसानों की तरफ मुतवज्जो हैं जिन्होंने इस मस्जिद की तामीर में हिस्सा लिया। तो इकबाल कहते हैं कि, और मस्जिद कुर्तुबा से मुखातिब होकर कहते हैं कि तेरी शान शौकत तो ऐसी है, तेरा हुस्न ऐसा है कि जो इंसान भी तुझे देखता है तेरे सहर में मुब्तला हो जाता है, कि तुझे देखने वाले को मर्द हक याद आ जाता है, यानी वो इंसान जिन्होंने इनको तामीर किया था। और तुझ में भी यही खसूसियात पाई जाती हैं जो कि अल्लाह के नज़दीक एक पसंदीदा, निडर और बेबाक शख्स में पाई जाती हैं। दोनों की खूबियाँ यकसा हैं कि वो भी जलीलो जमील है और तू भी जलीलो जमील है, यानी मस्जिद को मुखातिब कर रहे हैं कि वो भी जलीलो जमील है।
दूसरा शेर देखें, तेरी बिना पायदार तेरे सतूं बेशुमार, शाम के सहरा में हो जैसे हजूम नखील। तशरीह की देखें, ए मस्जिद कुर्तुबा तेरी बुनियादें मुस्तहकम हैं। यानी इकबाल इस शेर में मस्जिद कुर्तुबा से फिर से मुखातिब हो रहे हैं, और जैसे मैंने पहले शेर में बताया था कि अब वो तामीरात का जिक्र कर रहे हैं और इन इंसानों की तरफ मुतवज्जो हो रहे हैं, इसी तरह से इस शेर में भी उसकी तामीरात को मज़ीद वाज़ेह कर रहे हैं इकबाल कि ए मस्जिद कुर्तुबा तेरी बुनियादें मुस्तहकम हैं और तेरे सतूनों का कोई शुमार नहीं। इन सतूनों की कसरत बिल्कुल इसी तरह से है जिस तरह मुल्क शाम में खजूर के दरख्त बेशुमार हैं। हजूम नखील, यहाँ पे नखील खजूर के दरख्त, हजूम नखील हजूम होना, दरख्तों का हजूम होना। तो वो एक मिसाल के तौर पे उन्होंने कहा है जिस तरह से शाम के मुल्क में खजूर के दरख्त बेशुमार है, बिल्कुल इसी तरह से इस मस्जिद की बुनियादें मुस्तहकम है और यहाँ पे सतूनों का कोई शुमार नहीं है। इन सतूनों की तादाद 1417 है। सदियाँ गुजर जाने के बाद भी ये इमारत इसी तरह कायम और दायम है। ये इन माहिरीन तामीरात का कमाल है जिन्होंने तेरी नादिर रोज़गार इमारत की तकमील में अपनी तमाम तर फनी सलाहियतों और महारतों से काम लिया है। तीसरा शेर देखें, तेरे दरोबाम पर वादिये ऐमन का नूर, तेरा मीनारे बुलंद जलवा गाए जिब्रील। तशरीह से पहले ऊपर देख लें, एक लाइन लिखी हुई है कि वादिये ऐमन वो वादी है जहाँ अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा से कलाम किया था। इसको मज़ीद थोड़ा मैं वाज़ेह करूँगी। तशरीह देखें, तशरीह से पहले इसका थोड़ा पस मंज़र आप देख लें। मस्जिद कुर्तुबा का अर्ज़ 440 फुट और तूल 620 फुट था। इसमें 1417 सतून हैं। दीवारों में 21 दरवाजे थे जिन पर पीतल मंडा हुआ था। इन पर खूबसूरत मलमाकारी की है। दीवारों में कम व बेश 7425 प्याले आवेज़ा थी और तेलो बत्ती से रोशन थे। अजान के लिए जो मीनार है 160 फुट बुलंद है। इसकी चोटी पर सोने और चांदी के सेब नुमा गोले नस्ब थे जो सूरज की शुआओं की बदौलत मीलों दूर से चमकते थे। इसीलिए इकबाल ने कहा है, तेरे दरोबाम की हालत कुछ इस तरह है जैसे वादिये ऐमन का नूर चमक रहा हो, और तेरा वो बुलंदो बाला मीनार जो अजान के लिए वक्फ था उस पर हज़रत जिब्राइल साये फिगन है। इसका पसे मंजर बताना थोड़ा ज़रूरी इसलिए था क्योंकि पहले शेर में जब इकबाल ने कहा कि तेरे दरोबाम पर, तो दरोबाम को मज़ीद वजाहत के लिए उसके दरवाजे, उसकी जो सतून थे उनको बताना, उनकी वजाहत करना बहुत ज़रूरी था। तो यहाँ पर इकबाल यही कह रही है कि मस्जिद कुर्तुबा का रुतबा इतना बुलंद है जैसे कि वादिये ऐमन का था। जैसे पे वादिये ऐमन पे नूर बरस रहा था, बिल्कुल इसी तरह से मस्जिद कुर्तुबा पर भी नूर बरस रहा है। वादिये ऐमन कि वो वादी जहाँ पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया था, जहाँ पे एक अल्लाह ने अपने बंदे से कलाम किया था। तो इसी तरह से इकबाल दूसरे शेर में कहते हैं कि तेरा मीनारे बुलंद जलवा गाए जिब्रील, कि वो मीनारा कि जहाँ पर जो अजान के लिए वक्फ था कि उस पर ऐसे लगता है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हैं। बुनियादी तौर पे इकबाल यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं कि मस्जिद कुर्तुबा एक ऐसी जगह है जहाँ पर इंसान अपने रब के करीब हो सकता है, इंसान अपने रब को पा सकता है। कि थोड़ी सी अगर इसकी तारीख़ को समझना शुरू करे, इसकी तामीर को देखे, उन मुसलमान हुक्मरानों का दौर याद करे और इसकी मस्जिद की तामीर को देख के, मस्जिद को अंदर से देख के इंसान इस चीज़ पर मजबूर हो जाता है, मानने पे मजबूर हो जाता है कि इश्क की बदौलत ही ये काम पाए तकमील तक पहुँचा है, और ख़ुद इंसान के अंदर इबादत की तड़प पैदा होने लगती है और यही तड़प उसको अपने रब के करीब ले जाती है। तो इकबाल यही कहना चाहते हैं कि ये वो जगह है जहाँ पर इंसान अपने रब के करीब होता है। चौथा शेर देखिए, मिट नहीं सकता कभी मर्दे मुसलमान के है, इसकी अजानों से फाश सरे कलीमो खलील। तशरीह की देखें, इकबाल इस शेर में एक नए जज्बे और जोश के साथ ऐलान करते हैं, अब मस्जिद से ख़ताब ख़त्म करते हैं और मिल्लत इस्लामिया के हवाले से बात करते नज़र आ रहे हैं कि मिल्लत इस्लामिया कितने ही मराहिल से गुजरे, उसे कोई तूफ़ान फना नहीं कर सकता, इसलिए कि उसकी जानिसारों ने अपनी अजानों के ज़रिए इन राज़ों को बेनकाब कर दिया था जिनका ताल्लुक़ हज़रत मूसा कलीमुल्लाह और हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह जैसे जलीलुल कदर पैगम्बरों से था। मुराद ये कि मुसलमानों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तालीमात को समझा और उसे आलमी सतह पर वुज़त देने में बेहद नुमाया कारनामे अंजाम दिए। बुनियादी तौर पे इस शेर में इकबाल ये कहना चाहते हैं कि मुसलमान कभी फ़ना नहीं हो सकता। बेशक आज कुछ लोग कहते हैं कि मुसलमान तादाद में कम हो गए हैं या मुसलमानों में वो पहले जैसे जोश जज्बे नहीं रही जो हमारे आबा व अजदाद में हुआ करते थे, लेकिन इसके बावजूद मुसलमानों को कोई फ़ना नहीं कर सकता,
کیونکہ انہوں نے اپنی اذانوں کے ذریعے ان رازوں کو بے نقاب کر دیا ہے جن کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے تھا۔ مراد کیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اکلوتے وہ انسان تھے جو فرعون جیسے حکمران کے خلاف کھڑے ہوئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی وہ اکلوتے انسان تھے جو فرعون کے خلاف کھڑے ہوئے، لیکن اپنے ارادوں کی پختگی اور اللہ پر یقین کی بدولت ہی یہ فرعون کو ہرا پائے۔ تو اب اقبال یہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کا تعلق تو اس سے ہے کہ وہاں سے یہ لڑی چلتی بھی آ رہی ہے کہ ان کے پیچھے کون ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو اسی لیے اقبال نے کہا ہے کہ مسلمانوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات کو سمجھا ہے اور اسے عالمی سطح پر لے کر آئے ہیں۔ تو مسلمانوں کو کوئی کیسے ختم کر سکتا ہے؟ مسلمان تو کبھی فنا ہو ہی نہیں سکتے ہیں۔ 5واں شعر دیکھیں، اس کی زمیں بے حدود، اس کا افق بے ثغور، اس کے سمندر کی موج دجلہ و دنیوب و نیل۔ تشریح دیکھیں اس کی، اسلام یا اسلامی وطن کی زمین لامحدود ہے، اس کے افق کی بھی سرحدیں نہیں ہیں، بے حد وسیع ہے۔ گویا مسلمان جغرافیائی حدود سے بے نیاز ہے اور ہر ملک اس کا وطن ہے۔ دجلہ، دنیوب اور نیل جیسے دریا تو اس کے سمندر کی لہریں ہیں۔ مراد یہ کہ مسلمانوں کے وطن کی کوئی حدود نہیں ہے، بلکہ دیکھا جائے تو زمین کا ہر گوشہ، ہر خطہ اس کا وطن ہے۔ جیسے پچھلے شعر میں کہہ رہے تھے اقبال کے مسلمان کبھی فنا نہیں ہو سکتے، کبھی مٹ نہیں سکتے، اسی طرح سے اب وہ اس شعر میں اقبال مسلمانوں کے حدود کی بات کر رہے ہیں اور مسلمانوں کے ہی بارے میں بات کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کی زمین بھی بے حدود ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک مختص علاقہ کر دیا گیا ہے کہ صرف یہاں پر مسلمان بسیں گے، بلکہ پوری دنیا ہی اس کا خطہ ہے۔ اور یہ مشہور دریا ہے، جیسے دجلہ عراق کا مشہور دریا ہے، دنیوب ہنگری کا دریا ہے اور نیل مصر کا دریا ہے۔ یہ تمام تو سمندر کی چھوٹی چھوٹی لہریں ہیں۔ مراد کیا ہے کہ مسلمانوں کی کوئی حدود نہیں ہے، زمین کا ہر خطہ، ہر گوشہ ان کا وطن ہے۔ 6واں شعر دیکھیں، اس کے زمانے عجیب، اس کے فسانے غریب، عہد کہن کو دیا اس نے پیام رحیل۔ پیام رحیل کوچ کرنا۔ تشریح کی دیکھیں، ملت اسلامیہ کے زمانے اس کے عظیم کارناموں کے باعث عجیب و غریب ہیں۔ اس سلسلے میں اس کی سرگزشت کے دور بھی عجیب و غریب ہیں۔ اس ملت نے پرانے دور کو کوچ کا پیغام دیا۔ اس عہد کے حوالے سے مسلمانوں کی عظمت و کارکردگی کے افسانے زباں زد خلق ہیں۔ مسلمانوں نے ہمیشہ اہل ذوق کی رہنمائی کی اور بڑے خلوص و محبت کے ساتھ انہیں منزل آشنا کیا۔ ان کے قول و فعل میں کسی قسم کے تضاد کی گنجائش نہ تھی، یعنی ملت اسلامیہ ایسا دور لائی جو تہذیب و شائستگی اور علم و تحقیق وغیرہ کے لحاظ سے بے مثل ہے۔ یہ اس دور میں لائی جب یورپ ابھی جہالت کی تاریکیوں میں ڈوبا ہوا تھا۔ یعنی اس شعر میں اقبال ملت اسلامیہ کو مخاطب کر رہے ہیں کہ اس کے زمانے عجیب اور اس کے فسانے غریب۔ مراد کیا تھی کہ اگر ہم پرانے دور کو دیکھ لیں، صحابہ کرام کے دور کو دیکھ لیں، تو ایسے ایسے واقعات رونما ہوئے تھے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ عہد کہن کو دیا، عہد کہن مطلب ہوتا ہے پرانا دور، کہ ملت اسلامیہ یعنی مسلمان وہ قوم تھی جنہوں نے پرانے دور کو ختم کیا، پرانے دور کو کوچ کرنے کا پیغام دیا اور نیا دور رائج کیا۔ ہر نئے آنے والے کو محبت اور خلوص کے ساتھ اس کو قبول کیا، اہل ذوق کی رہنمائی کی، یعنی ایک ایسا دور لائی تھی جب یورپ تاریکیوں میں ڈوبا ہوا تھا، جہالت میں ڈوبا ہوا تھا۔ 7واں شعر دیکھیں، ساقی ارباب ذوق فارس میدان شوق، بادہ ہے اس کا رحیق، تیغ ہے اس کی اصیل۔ تشریح کی دیکھیں، مسلمان ہی نے روحانی ذوق و شوق سے سرشار انسانوں کو پسندیدہ شراب مہیا کی۔ مسلمان ہی نے عشق حقیقی کے میدان میں ایک شہسوار دیا ہے۔ اس کی شراب خالص اور اس کی تلوار تیز کاٹ والی ہے۔ مسلمانوں کے روحانی جذبوں اور میدان جہاد میں ان کے جوش و خروش کی بات ہے، یعنی کہ یہاں پر مسلمانوں کے ذوق و شوق کی بات کی جا رہی ہے کہ جنہوں نے عشق حقیقی کے میدان میں ایک شہسوار کا روپ دھار لیا ہے، اور ان کی وہ خالص شراب، رحیق کا مطلب خالص شراب آپ اوپر لکھا ہوا دیکھ سکتے ہیں، تو اس میں خالص شراب سے مراد عشق کے وہ گھونٹ لیے گئے ہیں جو ان مسلمانوں نے پیے اور جس کی بدولت وہ دنیا کے بڑے بڑے حصوں پر قابض رہے اور ملک کے بڑے بڑے حصوں پر انہوں نے حکومت کی ہے۔ تو یہاں پہ اقبال یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مسلمانوں نے عشق کے وہ گھونٹ پیے جس کی وجہ سے انہوں نے آنے والے لوگوں کے لیے بھی ایک مثال قائم کی ہے۔
تیغ ہے اس کی اصیل کہ تلوار اس کی اصل طاقت ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مسلمانوں کا بہت بڑا ہتھیار ہے، اس کی بدولت مسلمانوں نے بہت سی جنگیں جیتی ہیں، لیکن وہ بھی انسان صحیح تبھی چلا پاتا ہے، اس کی بدولت بھی، اس سے بھی انسان کو تبھی فتح ملتی ہے جب اس کے دل میں عشق پنپتا ہے، اور مسلمانوں کے اندر یہی عشق تھا جس کی وجہ سے وہ مثالی قوم بنے۔ اس بند کے اب آخری شعر کی طرف آتے ہیں۔ مرد سپاہی ہے وہ اس کی زرہ لا الہ، سائے شمشیر میں اس کی پناہ لا الہ۔ تشریح کی دیکھیں، مسلمان ایک دلیر سپاہی ہے، لا الہ اس کی زرہ ہے، اور تلوار کے سائے میں اس کی پناہ بھی لا الہ ہی ہے۔ مطلب یہ کہ مسلمان نے توحید ہی کی دعوت دی ہے اور اس توحید کو ہی اپنی زندگی کا نصب العین بنایا ہے، اس کی زندگی اور موت اسی توحید کی خاطر ہے۔ مراد یہ کہ سچا مسلمان خواہ امن میں ہو یا حالت جنگ میں، وہ کلمہ توحید ہی کو اپنا کل ایمان تصور کرتا ہے۔ مراد کیا ہے کہ شاعر اس میں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایسا سپاہی، ایسا مسلمان جس کی زرہ ہی لا الہ ہو، جس پر کوئی بیرونی طاقت اثر نہ کرتی ہو۔ زرہ مراد وہ لباس کہہ سکتے ہیں کہ جو سپاہی پہنا کرتے تھے، تو جس پر کوئی بیرونی ہتھیار اثر نہیں کرتے، ہتھیار کی ضرب اثر نہیں کرتی۔ تو اب یہاں پہ اقبال کہتے ہیں کہ ہمارے ہم مسلمانوں نے تو وہ زرہ ہی ان کی لا الہ تھی، اور جنہوں نے سائے شمشیر میں اس کی پناہ لا الہ کہ جنہوں نے اللہ کے سائے میں پناہ لے لی ہوئی تھی۔ اب جس کی مدد اللہ کر رہا ہے اس کو کوئی نقصان پہنچا ہی نہیں سکتا، کوئی نقصان پہنچانے کا سوچ ہی نہیں سکتا ہے۔ لا الہ مطلب توحید۔ اب یہاں پہ اقبال یہ کہتے ہیں، اسی لیے اقبال نے کہا ہے کہ سچا مسلمان ہے ہی وہ جو توحید کو اپنی زندگی کا نصب العین بنا لے، اور یہ وہی مسلمان تھے جنہوں نے توحید ہی کو اپنا کل ایمان تصور کر لیا تھا۔ جی ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر جس میں بال جبریل کی نظم مسجد قرطبہ کے تیسرا اور چوتھا بند کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے والی ویڈیو میں اس کا پہلا اور دوسرا بند کیا گیا تھا، جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جلد ہی انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کامنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔